प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हमें हकायात सबक नंबर 14 में जो सवाल दिए गए हैं इनके जवाब लिखने हैं। प्यारे बच्चों, पहला सवाल है फरहंग यानी लफ्ज मानी। फुर्ती, चालाकी, तेजी ये किताब पर दिए गए हैं और इनका मानी भी वहां पर लिखा गया है। फुर्ती, चालाकी या तेजी, तरकीब सूझना, तदबीर सूझना, उजाला, रोशनी, खवे से खवा चलना, नहायत ही भीड़ भाड़ होना, हुजूम होना, न्यामत, माल और दौलत, सरवत। तो इसी तरह इसका दूसरा सवाल है सवालात। इसका पहला पार्ट है दो दोस्तों ने किस जानवर को आते हुए देखा। इसका जवाब पहले हकायत में है, यानी आपने पढ़ा दो दोस्त जंगल के रास्ते से गुजर रहे थे, सामने से एक रीछ आता दिखाया। तो यहां पर जो सवाल है, सवाल इस तरह है, दो दोस्तों ने किस जानवर को आते हुए देखा। यानी वो दो दोस्त थे, उन्होंने किस जानवर को देखा, रीछ को। इसलिए इसका जवाब इस तरह है, दो दोस्तों ने रीछ को आते देखा। यानी जो दो दोस्त थे वो जंगल से जा रहे थे, तो वहां उन्होंने क्या देखा, एक रीछ को। इसलिए इसका जवाब दो दोस्तों ने रीछ को आते देखा। इसी तरह इसका दूसरा पार्ट है, दूसरे दोस्त ने क्या जवाब दिया। पढ़ा है हमने, क्यों, जब उन्होंने रीछ को देखा तो एक दोस्त किस पर चढ़ गया, दरख्त पर चढ़ गया। फुर्ती से, तेजी से, चालाकी से वो दरख्त पर चढ़ गया। तो दूसरे दोस्त ने उससे क्या कहा, मेरी मदद करो। हाँ, उसने उसको मदद के लिए पुकारा। लेकिन पहला जो दोस्त था, जो तेजी और फुर्ती के साथ दरख्त पर ऊपर चढ़ गया, तो उस दोस्त ने क्या किया, उसने एक तरकीब सूझी ना, वो पेड़ के यानी पेड़ की जड़ के पास लेट गया और सांस रोक ली। हाँ, रीछ ने उसके मुंह, नाक और कान को सूंघा। उसने उसको मुर्दा समझकर वो आगे बढ़ा। तो बाद में जब उस दोस्त ने देखा, किस दोस्त ने, जो दरख्त चढ़ गया, उसने नीचे उतरकर उससे बोला, रीछ तुम्हारे कान में क्या कह रहा था। तो उसने क्या कहा जवाब में, उसने कहा कि मुझे रीछ ने बताया कि खुद कर लोगों की दोस्ती पर भरोसा मत करो। गोया इसका जवाब यूं है, दूसरे दोस्त ने क्या जवाब दिया, दूसरे दोस्त ने ये जवाब दिया, दूसरे दोस्त ने जवाब दिया, खुद गर्ज लोगों की दोस्ती पर भरोसा मत करना। जिगरो यानी ये कुलिस खचान सह दोस्त तम करानस आलो मे कर मदद, तम मा तम खोज हुर टुक। तो दपान पे लोग सो यानी कशर पे वन तो तुम डाम लागो, तम लोग डाम त्रो तक मूलस पे कोर शांच वह बंद। पे यानी हम बासा मर्द, हम क्या वनस, दोस्त वन से क्या वन यह हापुत, हम क्या वनस, दोपस मे हापुत वन यी कि खुद गर्ज लोगन सजन कर क्या दोस्तान कि खुद गर्ज कम गई, यानी यम जन क्या पन गर्ज पन गर्ज यानी यम जन पन्ने गर्ज खत यानी लालची आसन, खुद गर्ज आसन, मतलब परस्त आसन। तो दोपस मे दुत यी जवाब, दूसरे दोस्त ने जवाब मे जवाब दिया ये कि खुद गर्ज लोगों की दोस्ती पर भरोसा मत करना, कि खुद गर्ज दोस्तन पे क्या यानी खुद गर्ज गए तुम मतलब परस्त आसन। इसी तरह इसका तीसरा पार्ट है, एक शख्स चराग लेकर कहाँ चक्कर लगा रहा था। एक शख्स यानी दूसरी हकायत में हमने पढ़ा है, एक शख्स चराग लेकर कहाँ चक्कर लगा रहा था। यानी जो एक शख्स था वो कहाँ चक्कर लगा रहा था। इसका जवाब हमने पढ़ा, वो कहाँ चक्कर लगा था, बाजार में चक्कर लगा था। सोचना बाजार चक्कर लगा क्या जो चक्कर लगा सोच गारा उस बस सह इंसान गारा क्या युस न यानी अमिस न गुस्से या लाल चीज क्या
قابو آس یعنی تِتھ پٲٹھۍ تہِ قابو آسہِ یعنی لالچ آسہِ یا غُصہٕ آسٮ۪س تِتھ پٲٹھۍ آسہِ تٔمِس کیٛاہ یہِ قابو آسہِ تٔمِس آسہِ کنٹرول پانَس پٮ۪ٹھ بس سُے گوٚو ایک شخص چراغ لے کر کہاں چکر لگا رہا تھا تو اس کا جواب یوں ہے ایک شخص چراغ لے کر بازار میں چکر لگا رہا تھا ایک شخص چراغ لے کر بازار میں چکر لگا رہا تو اس کا چوتھا پارٹ جو ہے وہ چراغ لے کر کس کو ڈھونڈ رہا تھا اگرچہ وہ بازار میں چکر لگا رہا تھا تو چکر لگانے کا مقصد کیا تھا وہ چکر یعنی کس کو ڈھونڈ رہا تھا بازار میں کس کو ڈھونڈ رہا تھا تو سمجھ میں یعنی اگر ہسا اخ شخص اس یعنی ژونگ زرت بازس چکر لگا مگر کیازِ اوس چکر لگاوان سُہ کس اوس گرا یعنی وہ چراغ لے کر کس کو ڈھونڈ رہا تھا اس کا یعنی چوتھا پارٹ ہے یعنی وہ کس کو ڈھونڈ رہا تھا اگر وہ بازار میں گھوم رہا تھا تو کس کو ڈھونڈ رہا تھا اس کا جواب جو ہے وہ چراغ لے کر ایسے آدمی کو ڈھونڈ رہا تھا جو غصے اور لالچ کے موقع پر جو غصے اور لالچ کے موقع پر بھی خود پر قابو رہی یعنی سوس تمس شخص گاران بازرس من کہ اس شخص ہسا غصہ یتن یعنی شرارت یتن یس کنٹرول روز شرارت یس صبر روز یا لالچ دت یس یہ جگر روز یہ بوڑ انسان مان یہ لکٹ یعنی امس یہ لکٹ یعنی بایک انسانس کی تونا دپان اس ژونگ زٲلۍ سُہ کس ژونگ زٲلۍ تو سُہ شخص گانا کس تمس انسانس یعنی یمس زن غصہ ٲسِتھ یعنی شرارت ٲسِتھ یا لالچ دِتھ تہِ کیا پننس پانس پٮ۪ٹھ یعنی کنٹرول آسہِ اسی طرح اس کا جو پانچواں پارٹ ہے ننگے پاؤں شخص کس مسجد میں داخل ہوا یعنی جو اس کی تیسری حکایت ہے اس میں ہم نے پڑھا ہے کہ وہ جو ننگا یعنی ننگے پاؤں شخص تھا وہ کس مسجد میں یعنی داخل ہوا تھا وہ کس مسجد میں کوفہ کی مسجد میں کس مسجد میں کوفہ ایک جگہ ہے ایک شہر ہے کہاں بغداد میں ننگے پاؤں شخص کس مسجد میں داخل ہوا تو اس ننوور ننگے پاؤں ننوور یعنی کھورن کھانا چیز بوٹ سہ کت مسجد من ضائع اس کا جواب ہے ننگے پاؤں شخص کوفہ کی مسجد میں داخل ہوا یعنی اس کھورن شخص ننوور شخص سہ گو کوفہ أکِس مسجد کوفہ کت کوفہ بغداد مز اکھ جایا تو دپان تٔتھۍ مسجد من ساس اس کا چھٹا پارٹ ہے ننگے پاؤں شخص نے کس بات پر صبر کیا ننگے پاؤں شخص نے کس بات پر صبر کیا تم کت پہ کرا صبر تم وچھا نا تم وچھا کیا یل سہ تر مز آیا تم وچھا أکس یعنی شخصس أکس تمس کھورے بچارس کی ما ٲسس کھور تم یعنی سہ مسجد مز آ تم سہ نبر درا تم وچھا کیا امس أکس شخصس کھور کی مگر یہ کیا یہ ننوور امس بوٹ کی مگر اللہ تعالیٰ ٲسس کھور دتمت ام یہ نبر درا ام کیا وون ام دپ خدایا شکر تو سنا بن چاین یعنی بارگاہ کن زِ اگر مے چھُنہٕ ژےٚ دیُتمُت بوٗٹھ کینٛہہ ہُمِس چھُنہٕ کھورے کینٛہہ یعنی أمِس چھُنہٕ کھور کینٛہہ تہٕ أمِس کوتاہ چھُ یعنی جگری آو مسجد منٛز مے چھُنہٕ بوٗٹھ فِٹ کینٛہہ مےٚ کیٛازِ اَزٕ کینٛہہ لہذا ننگے پاؤں شخص نے کس بات پر ننگے پاؤں شخص نے اپنے پاس جوتا نہ ہونے پر صبر کیا یعنی ام ننگ یُس زن یعنی ننوور اوس ام شخصن کوٚر اتھ پٮ۪ٹھ یعنی صبر تٔمِس اوس نہٕ بوٗٹھٕے کینٛہہ پیارے بچوں یہ تھے سوالات کے جوابات باقی سوالات انشاءاللہ اگر خدا نے چاہا تو انشاءاللہ دوسرے سبق میں انشاءاللہ جب ہم دوسرا کلاس دیں گے تو اس وقت ان سوالات کے جوابات کرنے کی کوشش کریں گے تب تک کے لیے اجازت